बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम मुकाबिल के साथ मैं सरवत वरीम। हारून शीर साहब मेरे हमरा इस वक्त सेट पर ही मौजूद हैं। आज के प्रोग्राम मुकाबिल में एक तो सियासत से मुताल्लिक क्या नए दाव पेच खेले जा रहे हैं, इससे मुताल्लिक बात करेंगे। क्या नई और ताज़ा तरीन खबरें हैं, क्या अंदरूनी कहानियाँ चल रही हैं सियासत के मैदानों में, वो आपके साथ शेयर करेंगे। मगर इसके साथ साथ कोरोना के हवाले से, लॉकडाउन के हवाले से खुद तौर पर गुफ्तगू करेंगे आगाज़ पर ही कि कोरोना को रोकने के लिए हुकूमत ने बहुत सारे इनिशिएटिव्स लिए। अब कहा जा रहा है कि जी लॉकडाउन में नरमी भी की जाएगी और अभी नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया गया है कि 4 दिन तो छोटी दुकानें और मार्केटें खुलेंगी, मगर 3 दिन मुकम्मल लॉकडाउन रहेगा। अभी सीनियर डॉक्टर्स हैं कराची के और इसके साथ साथ बहुत बड़ी तादाद में और भी डॉक्टर्स उनके साथ मौजूद थे जिन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उन्होंने कहा कि हुकूमत जो फैसले ले रही है इसका मतलब ये वाज़े तौर पर है कि एक दरवाज़ा खोला जा रहा है जिससे वबा भी बढ़ेगी और इस बीमारी में भी तेज़ी हमें देखने में आएगी। तो खुदा के लिए अपने फैसलों पर नजरसानी करें। आखिर होगा क्या, इससे मुतालिक जानेंगे। मगर इसके साथ साथ बड़ा इंपॉर्टेंट है, 2 लोगों के दरमियान भी कहा जा रहा है कि एक फ़ासला होना चाहिए। जब मजहबी रसूमात की हम बात करते हैं, मजालिस की बात करते हैं, जुलूसों की बात करते हैं, तो उसमें बहुत बड़ा जम्मे गफ़ीर होता है जो उमड़ आता है और हमें नज़र भी आता है। अब मामला ये है कि हज़रत अली करमुल्लाह वजहो यौम शहादत अमीरुल मोमिनीन है। इससे मुताल्लिक़ जुलूस के हवाले से कहा जा रहा है कि SOPs बनाए जाएँ ताकि जुलूस को निकाला जा सके, इजाज़त होनी चाहिए। मगर महकमा दाखिला सिंध ने इसके ऊपर मुकम्मल तौर पर पाबंदी आयद की गई थी और ये जो नोटिफिकेशन महकमा दाखिला सिंध की तरफ से आया था इसको सिंध हाई कोर्ट में चैलेंज किया गया है। इससे मुताल्लिक़ बात करेंगे कि अगर इजाज़त दी जाती है, पहले तो क्या इजाज़त मिलेगी, अगर दी जाती है तो SOPs वाज़ेह होंगे, तो अमल किस तरह से करवाया जाएगा ये बात करेंगे। बलोचिस्तान का जिक्र हम पिछले 2-3 दिन से कर रहे हैं प्रोग्राम मुकाबिल में और ख़ास तौर पर तखरीब कारी की नई लहर उठी है, इसका नतीजा क्या निकलेगा ये जानने की कोशिश करेंगे। आज़ादी सहाफ़त पर बात होगी और इसके साथ साथ बात करेंगे यौम यतामा के हवाले से, इसके हवाले से और कितनी अजीम ये नेकी है। हारून साहब बात तो करेंगे कोरोना की, मुझे ये तो बताएं सियासत में हो क्या रहा है? कुछ भी नहीं हो रहा। नहीं हो तो बहुत कुछ रहा है, अब आप ना बताएं वो एक अलग बात है हारून साहब। नहीं ना, मैंने छुपा के क्या करना है, इसलिए तो पूछ रही हूं। बात यह है कि जहांगीर तरीन साहब के मामले में खबरें आ रही थी कि राब्ता हुआ है। मैंने चेक किया है, अव्वल तो राब्ता हुआ नहीं। देखिए 100% वसूख के साथ आप नहीं कह सकते मेरी जहांगीर साहब से बराह रास्त बात नहीं हुई, लेकिन उनके करीबी दोस्तों से बात हुई। अव्वल तो राब्ता हुआ नहीं, अगर हुआ तो कोई डेवलपमेंट नहीं है। जहांगीर तरीन साहब कोई लचक दिखाने के लिए तैयार नहीं है। यानी खान साहब का भी रवैया हमेशा यही होता है, लेकिन जहांगीर तरीन साहब जो आमतौर पर लचक का मुजाहरा करते हैं वो लचक दिखाने, वो सब समझते हैं कि उनकी बड़ी इंसल्ट हुई है। दूसरी बात ये है कि वो ये समझते हैं कि मेरा केस बड़ा मजबूत है। वो जो शेख रशीद साहब फरमाते हैं ना, शेख रशीद साहब आपको पता है ना, बाखबर आदमी वैसे, लेकिन आपको पता है ना कि मोतरफ हो ही गए, आप भी वो छोड़ते हैं, फुलझड़ियाँ भी छोड़ते हैं, भी हो ही गए। नहीं मैं मोतरफ कभी क़यामत तक नहीं हो सकता उनका, इन आदात व अतवार के साथ जो उनके हैं। यानी रेलवे हेडक्वार्टर आएंगे, रेलवे पे 5 मिनट भी गुफ्तगू नहीं करेंगे, 1 घंटा सियासत पे करेंगे। ये कोई सियासतदान है तो सियासतदान को अगर खाना पकाना हो तो वो कहेगा मैं खाना नहीं पकाऊंगा, मैं सियासत करूंगा। नहीं, ये कोई सियासतदान का ये मतलब नहीं है। आदमी की जो जिम्मेदारी होती है वो मेरी पहली जिम्मेदारी है ये प्रोग्राम करना। मैं इसमें आपको शेर सुना के चला जाऊं और करंट इश्यूज पे मेरा कोई नॉलेज ही ना हो, तो रेलवे उनकी जिम्मेदारी है, उसमें क्या काम किया, कितना किया, उन्हें बताना चाहिए। मैं ये नहीं कह रहा कि कुछ नहीं किया, दिस इज नॉट माय पॉइंट। तो वो शेख रशीद साहब तो वो देखना पब्लिक सिंपैथी हासिल करने के लिए और सस्ती शोहरत के लिए कुछ भी कर सकते हैं। वो कहते हैं शुगर माफिया के लोग हर कहीं मौजूद होते हैं और ये होते हैं और वो होते हैं। भाई कोई नया मसला है, ये पहले से था और 18 महीने पहले आपको नहीं पता था शुगर माफिया है, उस वक्त क्यों नहीं कुछ किया? तो अच्छा, वो इसलिए मुतमईन है, वो समझते हैं मैंने कोई ऐसा काम ही नहीं किया कि रिपोर्ट आएगी। उनके दोस्त ये कहते हैं, जहांगीर साहब कहते हैं आया रिपोर्ट आए ना तो पता चल जाएगा मैंने क्या किया है। मैंने तो अफगानिस्तान चीनी नहीं भेजी, मैंने तो जो चीनी बाहर भेजी है जिसकी हुकूमत ने इजाज़त दी और हुकूमत ने सब्सिडी दी, तो वो स्टेट बैंक के और नेशनल बैंक के और फलां बैंक के और फलां बैंक के कागजात मेरे पास सब पूरे हैं। देखिए जो नुकसान उन्हें होना था वो हो चुका है। एक तो उन पर पाबंदी बहुत पहले सुप्रीम कोर्ट ने लगा दी, वो अलग बहस है। इसके बाद इमरान खान साहब जितना उन्हें डैमेज कर सकते थे उन्हें कर दिया, सोचे समझे बगैर। क्योंकि इमरान खान साहब नताइज व अवाक़िब के बारे में ज़्यादा गौर नहीं करते। सियासत में वो शायद अफरीदी हैं, टुल्ला लग गया ठीक है, टुल्ला नहीं लगा विकेट उड़ गई तो कोई बात नहीं। अफरीदी साहब भी बड़े मशहूर हैं, लाला भी बड़ा मशहूर है, आला बड़ा पॉपुलर है, दोनों पॉपुलर दोनों। शायद अफरीदी भी पॉपुलर है, मगर 20 साल क्रिकेट खेली, मगर उसके आदाब जो उसूल जो सदियों से चले आते थे उनकी कोई परवाह नहीं की और कामयाब भी हो गए। मुझे बड़े पसंद है और कामयाब होंगे पसंद, बहुत से लोगों को पसंद है, मगर अगर आदाब व उसूल की कोई परवाह नहीं की।
चुनाचे वो अरसे से कई न रन बना सकते हैं, विकेट शिकेट कभी ले लेते हैं। इमरान खान साहब भी शायद अफरीदी हैं पॉलिटिक्स के, ठीक है। उसमें तो आउट होने का खतरा होता है ना, इसमें तो अगर आप बैठे हुए हैं और आपका पुश्तपना मौजूद है और आपके वर्कर मौजूद है, आउट होने का भी कोई खतरा नहीं। आप फिर यही उन्होंने चौधरीयों के मामले में अक्लमंदी का मुजाहरा किया है। भाई एक मेंबर का मसला पैदा हो जाए ना, वो कहे कि डीआईजी ने मेरे साथ बदतमीजी की है, तो सारा हाउस उसके साथ होता है। और अगर कल स्पीकर कह दे हाउस में मेरे साथ बड़ी ज्यादती हुई है, तो हाउस किसके साथ होगा? हाउस चौधरी परवेज इलाही के साथ होगा। बिल्कुल ठीक है। वो कहते जी केसेस हैं, जिस दिन हुकूमत में शामिल हुए थे उस दिन 16.5 साल हुए थे, अब हुए हैं 18 साल। अगर 16.5 साल बाद केस नहीं खुल सकता था तो 18 साल बाद कैसे खुल सकता है? कानून वैसे ये कहता है, सुप्रीम कोर्ट ये कहती है कि जब भी नए शवाहिद मिलें, मगर वो नए शवाहिद कौन से मिले हैं, ये दिलचस्प बात मैं आपको बता देता हूँ। ये सब सुनना चाह रहे हैं इस पे। ये अपना जनाब नवाज शरीफ ने एक काबिल एतमाद जरिए का कहना है कि नवाज शरीफ साहब ने जब उनकी इन्वेस्टिगेशन हो रही थी, अच्छा, तो कुछ बेकायदगियाँ इनकी पॉइंट आउट की, चौधरीयों से तो अनाज ऐसा है ना, जब लोग कहते हैं ना कि ये दोनों मिल जाएंगे और मिल के एक दिन, तो हमारे सब एडिटर साहब ने भी मुझसे मंसूब करके लगा दी कि वो तख्ता उलटना चाहते हैं चौधरी और वो मिल के। मैंने कहा था हुकूमत ये कहती है, मैंने ये नहीं कहा था, मैं कहता हूँ। तो वो जिसने भी इनको ये मशवरा दिया, तो उसने वो कोई उनका मुखलिस दोस्त नहीं था। ये जो कुछ लोग होते हैं जो गीबत पे ज़िंदगी गुजारते हैं, चमचागिरी पे, ज़िंदगी पे, उनकी आदत यही, फितरत यही होती है। वो देखा ना, जो मुखबर होता है और खुशामदी होता है, उसको कोई हकायक की ज़रूरत नहीं होती। अगर कुछ मिल जाए किसी के खिलाफ तो ठीक है, न मिले तो कुक कर लेगा, घड़ लेगा। इसलिए ये कौन सी दानाई की बात है कि चौधरीयों के खिलाफ हो, आप अपने हलीफों को एक एक करके नाराज़ करते जाएं। भाई आपकी हुकूमत तो खड़ी बैसाखियों पे, जो आदमी बैसाखियों पे खड़ा हो वो बॉक्सिंग करने की कोशिश करे, सुभान अल्लाह। वो मैराथन में कैसे हिस्सा ले सकता है? वो दौड़ में कैसे हिस्सा ले सकता है? अब वो शौक है, चूंकि खान साहब का एक टेम्परामेंट है, टेम्परामेंट से रिहाई नहीं है, इंसान के उठा दे तब है उसकी तकदीर। लेकिन बड़ी खबर ये है, सऊदी अरब से अमेरिका ने पेट्राट मिसाइल हटा लिए। अच्छा, इसलिए, और उसे हालात के रहमो करम पर छोड़ दिया। यानी अगर ईरान उस पर हमला करे, अगर करे, कोई ऐसा मैं नहीं कह रहा कि करेगा, एक खदशा तो मौजूद है, तो मिसाइल को कौन उस पेट्राइट मिसाइल का मतलब होता है जो मिसाइल उसे हवा ही में तबाह कर दिया जाए, उसकी सलाहियत होती है उनके पास। हमने पाकिस्तान ने खुद बनाया, हमें नहीं दिए किसी ने। और अगर इसराइल हमला करे, और नाराज़गी की वजह क्या है? नाराज़गी की वजह यह है कि ऐसे कई लोगों को गिरफ्तार किया है मोहम्मद बिन सलमान ने, जो जिनका अमेरिका और बरतानिया से राब्ता था। ताज़ा है, फैसल अब्दुल्ला के हवाले से खबर आ रही है वो। अच्छा, ये वो लोग थे जिनके राब्ते थे, इनसे बरतानिया और अमेरिका नाखुश हो गए हैं। तो अपनी हुदूद में आदमी को रहना चाहिए, वो कह चुका है एक हफ्ता बार। और नाराज़गी वजह क्या है? एक तो ये वजह है ना, ये तेल की प्रोडक्शन इतनी बढ़ा दी, 26 लाख बैरल टन, 26 लाख बैरल रोजाना, सॉरी टन नहीं, ठीक, 26 लाख बैरल। अब सऊदी अरब में तो तेल जो है वो बहुत नीचे नहीं है ज़मीन के, उसमें कास्ट कम आती है, लेकिन फिर भी जिस भाव वो बेच रहे हैं वो कास्ट से कम है। भाई एक जिद पकड़ ली, क्योंकि शहजादा यही होता है, बिगड़ा हुआ बच्चा है जी, चांद ला के दो मुझे। तो अमेरिका में तो कास्ट $50 है कम से कम। अब वो तो बड़ी मुश्किल में फंस गए कि दुनिया में वो तेल अमेरिका में काफ़ी पैदा होता है, शेल गैस भी काफ़ी होती है, वो तो मुश्किल में फंस गए। इसीलिए तो अफगानिस्तान में भी ये वो जल्दी वापस जाना चाहते हैं। नवंबर में इलेक्शन है, ये अप्रैल है इलेक्शन है। और जो राय आमा के मिजाज की तश्कील है वो अगले 2-3 महीने में हो जाएगी। नवंबर में थोड़ी फैसला होगा अमेरिकी इलेक्शन का, ये अगले 2-3 महीने में हो जाएगा। उन्हें वापस जाना है, इसीलिए वो ज़ुल्म खलीलजाद भागते हुए इंडिया भी गए हैं, उनको भी समझाने की कोशिश की है, पाकिस्तान भी, और मुख्तलिफ लोगों से मिले हैं। और इंडिया उनकी सरपरस्ती पे तुला हुआ है अशरफ गनी की, अमेरिका नहीं कर सका मदद, ये कर लेंगे। हैं
جو کام ان سے نہیں ہو سکا، رستم زمان سے نہیں ہو سکا، وہ مودی صاحب کر لیں گے. تو اصل میں سعودی عرب والی خبر بہت بڑی خبر ہے، بہت بڑی خبر ہے. ہاؤس آف سعود خطرے میں ہے، اندر اختلافات ہیں. ایک خبر آپ کو اور دے دوں جی چلتے چلتے، حج ہوگا انشاءاللہ انشاءاللہ تعالی. یہ تو بڑی خوشخبری آپ یہ سنا رہے میں ہیں نے لوگوں کو. سعودی سفارت خانے سے پوچھا ہے، وہاں کوئی مہربان ہے، اس نے مجھے بتایا کہ کوشش پوری کی جا رہی ہے کہ ہو. ظاہر ہے تعداد اتنی زیادہ نہیں ہوگی، ظاہر ہے کہ ٹیسٹ لوگوں کو کرانے پڑیں گے. ممکن ہے وہاں بھی جدہ میں بھی بندوبست ہو کہ بھئی وہاں بھی وہ ٹیسٹ کرائیں. لیکن آپ نے بہت بڑی خوشخبری لیکن یہ ہے کہ انشاءاللہ العزیز حج ہوگا. انشاءاللہ. ظاہر ہے کم تعداد میں لوگ جائیں گے، لیکن اللہ کا گھر آباد ہوگا. وہاں رونے والے روئیں گے، اللہ سے اس کی رحمت کی دعا مانگے. دعا ہر جگہ قبول ہوتی ہے، لیکن حرم کی بات اور ہے. جناب رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم نے جہاں جناب ابراہیم علیہ السلام نے طواف کیا اور جناب رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا اور ان کے بہترین لوگوں نے کیا، ان کے ماننے والے، ان کے اولیاء نے کیا، ان کے اصحاب نے کیا، ان کے اہل بیت نے کیا. تو اگر یہ حج کی جو ہے اگر ہو جائے انشاءاللہ، امید تو آپ نے جس طرح سے امید باندھ دی ہے. نہیں، مجھے تو ذمہ دار آدمی نے وہی ہارون صاحب انہوں نے کہا کہ میں نے ایمبیسڈر سے پوچھا ہے یہ بات کرنے سے پہلے. ٹھیک، لیکن جو اس مخصوص وقت میں مخصوص لوگ جائیں گے، میرا خیال ہے وہ دنیا میں سب سے زیادہ خوش قسمت ہے جنہیں اللہ خاص موقع دے گا. جس کے بھی دل میں آرزو ہے نا، اللہ تعالیٰ جو سچی آرزو ہوگی نا، تو وہ نہ بھی جا سکے گا. تو ثواب تو نیت پہ ہے، عمل پہ ہے. بالکل. ابھی اور جو جائے وہ خوش بخت اور بھی خوش بخت. میں بریک کی طرف جا رہی ہوں ہارون صاحب. سندھ کی چونکہ ہارون صاحب نے بات کی ہے تو بڑی تشویش کی ایک اور بھی بات ہے جس کو ایڈمٹ بھی کیا ہے وزیر اعلیٰ سندھ کی طرف سے، کہ سندھ کے اندر 24 گھنٹوں میں 1000 سے زائد کیسز ہیں جو کہ پازیٹیو آئے ہیں کرونا سے، اور اس کے بعد لاک ڈاؤن کا کھلنا. اس کے ساتھ ساتھ ریلیجیس گیدرنگز، ان کے حوالے سے بھی سندھ میں محکمہ داخلہ سندھ کی طرف سے ایک نوٹیفیکیشن جاری کیا گیا تھا کہ اس کے اوپر پابندی ہونی چاہیے. وہ چیلنج تو ہو گیا ہے، مگر یہ ریلیجیس گیدرنگز ہونی چاہیے یا نہیں ہونی چاہیے، یہ ایس او پیز بننے چاہیے، ان کا لاہے عمل کیا ہونا چاہیے اور کس طرح سے ان پہ عمل کیا جائے گا. چھوٹی سی بریک سے واپس آ کے اس پر تفصیل سے بات کریں گے. ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. ہارون صاحب، بات تو کریں گے امیر المومنین حضرت علی کے یوم شہادت سے متعلق، مگر مجھے یہ بتائیے کرونا پہ جب ہم بات کرتے ہیں تو اکثر بریفنگ دیتے ہوئے ڈاکٹر ظفر مرزا صاحب ہمارے سامنے آتے ہیں، جو حقائق ہمارے سامنے رکھتے ہیں. کہاں ہیں؟ چھٹی وٹی پہ تو نہیں چلے گئے؟ کون سی چھٹی ہوگی تو مکمل چھٹی ہوگی. کیا مطلب؟ نہیں، وہ کل ریکارڈنگ کرائی تھی انہوں نے پی ٹی وی کے لیے، مگر وہ نشر نہیں کی گئی. وجہ آپ کو کل بتایا ہے. وجہ یہ اینکرز کا کیا طریقہ ہے، ایسی اتنی معصومیت سے پوچھا جیسے پتہ ہی نہیں ہے. کل آپ کو بتایا تھا ان کی تو برطرفی کا امکان ہے. اگر یہ ثابت ہو گیا، میرے پاس کوئی شواہد نہیں ہے کہ میں کہوں کہ انہوں نے کرپشن کی ہے، لیکن سیریس وہ اندیشہ ہے اس معاملے میں اور اس کی انویسٹیگیشن ہو رہی ہے. اب جب ان کی باڈی لینگویج ہے، وہ بڑے بھلے مانس شریف آدمی نظر آتے ہیں، انٹرنیشنل اداروں میں کام کیا ہے، لیکن اب سرکاری ذرائع کہہ رہے ہیں کہ کچھ شواہد ہیں. یہ نہیں کہہ رہے، یقینی طور پہ نہیں کہہ رہے. تو وہ تو یا تو 2 ہفتوں کے بعد روز پھر بریفنگ کرتے نظر آئیں گے، ان کی پوزیشن بحال ہو جائے گی، اپنے گھر چلے جائیں. کہہ رہے ہیں ابھی وہ، لیکن وزیر اعظم کو سیٹسفائی نہیں کر سکے کیبنٹ اجلاس کے اندر، اس لیے بھی کہا جا رہا ہے کہ ان کے ظاہر ہے وزیر اعظم پہ رہا ہے. دیکھیے کابینہ کے یہ کابینہ گورننس ہے جو پارلیمانی نظام ہے، لیکن وزیر کا انتخاب وزیر اعظم کی مرضی ہے، جس کو چاہے بنا دیں. چاہے تو فیصل بابڈا اور علی زیدی کو بھی بنا دیں. جو سندھ ہنستے کیوں ہیں جب فیصل بابڈا کی بات آتی، کیوں اتنا ہنستے ہیں؟ فیصل بابڈا کو دیکھ کے ہنسی نہیں آتی، علی زیدی کو دیکھ کے ہنسی نہیں آتی، وہ خود ہنستے ہیں. علی زیدی خود بہت ہنستے ہیں. ہسمکھ بھی ہو سکتا ہے بندہ، تو ہسمکھ ہے. میں کیا کہہ رہا ہوں، وہ بیانات دیتے ہیں، بیانات دیتے سندھ حکومت کے خلاف. عجیب وزیر ہو یار. خدا کے بندو، جو شکایت ہے وہ صوبائی وزیر اعلیٰ سے ٹیک اپ کے نہیں، سندھ کے بدرا سعید غنی صاحب تو ایسے ٹویٹ کرتے ہیں اور اس طرح کی گفتگو کرتے ہیں. اچھا اگر آپ سعید غنی صاحب سے ملے نا تو آپ حیران رہ جائیں. بڑے بھلے مانس، بڑے کمپوزڈ آدمی.
وہ مجھے انہوں نے اصرار کیا ملاقات کے لیے، ان کی ہمشیرن ہے زرداری صاحب کی، ان کا نام کیا ہے، ادی کہتے ہیں جنہیں، تو سعید غنی صاحب بھی تشریف فرما تھے، تو کہنے لگے بھائی اب بات ہو رہی تھی، اٹھ گئے، کہنے لگے بھائی مجھے نماز پڑھنی ہے۔ وہ بڑے مرتب آدمی ہیں ویسے، لیکن لیبر لیڈر جو ہے اس میں کتنا ایک تحمل ہوتا ہے، وہ نظر آ جاتا ہے ان کا نظر آتا ہے۔ کبھی کبھی تو وہ ایسا بیان دیتے ہیں کہ آدمی حیرت، یہ سعید غنی صاحب کہہ رہے ہیں آج کل وہ بڑے اگریسو ہوئے میں ہیں۔ کوئی بات نہیں، دوسرے بھی اگریسو ہوئے ہیں، اس طرح کی لڑائیوں کا کوئی نتیجہ نہیں ہوتا، ہو گئی گم ایک کی چونچ ایک کی دم، ایک کی دم، بالکل صحیح آپ نے کہا، لڑائی کی بات کی۔ اب یہاں پہ ایک اور مسئلہ ہے ہارون صاحب جس کے اوپر بات کرنا بڑا ضروری ہے، مختلف قسم کے ریاکشنز بھی اس کے اوپر آ رہے ہیں، جو سندھ کی طرف سے نوٹیفیکیشن جاری ہوا تھا، میں نے وہ اجازت دے دی ہے، تازہ ترین اطلاع یہ ہے کہ یوم شہادت امیر المومنین پر جلوس نکالنے کی اجازت انہوں نے بھی دے دی، وفاق نے بھی دے دی۔ جب وفاق نے دے دی، مرکزی مذہبی امور کے وفاقی وزیر نے، یہ تاجروں کی یہ حکومت اور علماء کی دباؤ کتاب نہیں لا سکتی، اور جب تبلیغی جماعت کے اجتماع کی اجازت آپ کو دی تھی تو آپ سے عرض کیا تھا کہ اب پیچھے ہٹتی چلی جائے گی حکومت۔ ہم نہیں کہتے کہ بھئی زیادہ پابندیاں لگائیں، پابندی اتنی ہونی چاہیے جتنی ہونی چاہیے۔ اب جب تراویح کی اجازت ہے اور اس میں 80% مساجد میں SOPs پہ عمل نہیں ہو رہا ہے، تو ایک مکتب فکر کو کیسے روک سکتے ہیں؟ یہی پوائنٹ ہے میرا ہارون صاحب۔ ان سے تو پھر بھی توقع ہے کچھ ڈسپلن کر لیں گے، تھوڑی سی توقع ہے، اب کریں گے نہیں کریں گے پتہ چلے گا۔ لیکن انہوں نے کہا ہے کہ عمل کیا جائے گا اس کے اوپر۔ ایران اور عراق میں پابندی ہے، مگر اور پاکستان کوئی مجھے یہ بتائے، دیکھیں جناب امیر المومنین حضرت علی کرم اللہ وجہ جو ہیں، متنازع شخصیت تو نہیں ہے، ان کے لیے محترم ہے تو باقی بھی سب کے لیے اتنے ہی محترم۔ موجودہ حالات ایسے ہیں جس کے اوپر کہہ رہے تھے کہ انہیں ہمارے خراج تحسین کی کوئی ضرورت ہے؟ ہم تو انہیں اس لیے خراج تحسین پیش کرتے ہیں، جو وہ سکے نے کہا تھا خواجہ فرید الدین شکرگنج سے، ہم تو اس لیے آپ سے محبت کرتے ہیں کہ آپ اللہ سے محبت کرتے ہیں، ورنہ آپ کے ہاتھ پاؤں میں کیا رکھا ہے؟ تو جناب علی کرم اللہ وجہ سے اظہار محبت تو ہمارے لیے سعادت ہے، مگر کیا جلوس ہی اس کی واحد شکل ہے؟ اگر ان کو یاد کرتے ہوئے غریبوں کی مدد کی جائے، تلاوت کی جائے، نوافل پڑھے جائیں، جن اعمال کی آپ نے تلقین کی ہے، دلچسپ بات یہ ہے کہ آپ جناب امام حسن کا یوم پیدائش بھی ہے، وہ کبار اہل علم سے تھے، اور ان کی ایک قربانی ایسی ہے جسے تاریخ کبھی فراموش نہیں کر سکے گی۔ وہ ایک جذباتی توازن رکھنے والے آدمی تھے، کسی جذباتی لمحے میں نہیں، سوچ سمجھ کے انہوں نے حکومت چھوڑ دی تھی اور امت کو بچا لیا تھا۔ تو جناب علی کرم اللہ وجہ کو خراج تحسین کی ضرورت نہیں ہے، اس میں ہمارے لیے البتہ سعادت ہے، مگر جلوس نکالنا کیوں ضروری ہے؟ اب انہوں نے اجازت لے لی ہے، اور اجازت اس لیے دی گئی کہ جب دوسروں کو اجازت دی گئی تو انہیں بھی دی گئی، اس لیے کہ امتیازی سلوک تو نہیں ہو سکتا، یہ تو نہیں ہو سکتا ایک مکتب۔ لیکن اگر وہ اس دفعہ ذرا دیکھیں، ترک عادت بہت بڑی چیز ہے، اگر وہ اس دفعہ کہتے ہیں کہ جلوس نکالنے کی بجائے ہم یہ کریں گے کہ تلاوت کا اہتمام کریں گے، فلان چیز کا کریں گے، غریبوں کو کھانا کھلائیں گے، حاجت مندوں کی مدد کریں گے، یہ کریں گے، تو زیادہ اچھا ہوتا۔ لیکن علماء نہیں سنتے، نہیں سنتے، ان کی مرضی ہے۔ اب وہ SOPs کی پابندی کریں تاکہ دوسرے بھی ان کی پیروی کریں۔ دیکھو نا، جب قیام پاکستان کا مرحلہ تھا تو اس مکتب فکر نے اس میں جوش و خروش سے حصہ لیا تھا، اس میں بھی اولیت وہ کریں SOPs کی پابندی۔ لیکن ہارون صاحب یقین دلایا ہوگا تو ہی اجازت مل گئی ہے انہیں SOPs کو فالو کیا جائے گا۔ یقین دلانے سے کیا ہوتا ہے؟ یقین اس قوم کے کسی بات کا کوئی امید ہے ہارون صاحب کہ ان تمام چیزوں کو فالو کر کے وہ کسی بھی طبقے کا، میں ایک پرٹیکولر بروڈ نہیں کر رہا، ان سے تو پھر بھی مجھے تھوڑی سی امید ہے، یہ فاصلہ رکھ لیں گے، اس لیے کہ ان کی لوگ بات مانتے ہیں۔ ابھی ہارون صاحب آپ کی نظر سے ایک کلپ گزرا ہوگا، شاید آپ کی نظر سے گزرا ہو، بلوچستان سے متعلق میں بات کر رہی ہوں، سابق بھارتی میجر ہیں گورو آریہ۔ جی نظر سے نہیں گزرا، میں نے اسے بہت غور سے سنا ہے، وہ جو فرما رہے ہیں اس کو بھی سنا ہے۔ نفرت اور حقارت اور غصہ اور رنج ہے، وہ 7 صدیوں کی مسلمانوں کی حکومت جو ہے وہ اس کے بعد کا غصہ اور رنج اور نفرت ہے، اور جن لوگوں میں رنج اور نفرت اور غصہ ہوتا ہے انگریزوں کے خلاف نہیں ہے۔ وہ سینما میں ایک آدمی بیٹھا تھا،
बहुत ऊंचे से कद का, उसके सामने बैठा था एक ठिगना। तो वो उधर डिस्टर्ब हुआ उसके हिलने जुलने से, ठीक है, कि उसे स्क्रीन ठीक नज़र नहीं आई, तो उसने उसके सर पे एक वो चपत रसीद की। अच्छा, हाँ जी, जिसको लाहौर वाले ठाप कहते हैं। अब उसने जो मुड़ के देखा, देव कल आदमी बैठा हुआ है। उसने कहा आपने मुझे मजाक किया मेरे साथ, ये सीरियसली। उसको एक मौका दिया कि ये कह दे मैं मजाक किया तो मैं चले छोड़ूंगा इसे। अच्छा, उसने कहा मैंने तुम्हें सीरियसली मारा है। उसने कहा फिर ठीक है, क्योंकि ऐसा मजाक मैं पसंद नहीं करता। अच्छा, अंग्रेजों के मामले में ये नफरत का रवैया नहीं है, वो तकड़े हैं, उनकी ज़रूरत है। मुसलमानों से नफरत है, और इसलिए भी नफरत है कि हर मज़हब को उन्होंने जो जम कर लिया, मदगम कर लिया। मुसलमान इस्लाम में तौहीद का तसव्वुर इतना गहरा था कि कुछ कर नहीं पाए वो। अच्छा, वो साफ कह रहे हैं कि हमारा राब्ता है, हम ये करेंगे और ये करेंगे, इस तरह से है, खून पाएंगे, ब्लीडिंग नो जो उन्होंने कहा, इसका मतलब यह है कि मारेंगे तुम्हें। अच्छा, NDS उनके साथ है बलूचिस्तान की। मैंने आपसे अर्ज़ किया कि उसकी मदद कर रहे हैं, अमरीकियों को ये बात मालूम है, मगर उनके हलीफ हैं। अमरीका ने अफगानिस्तान में ये रोते पीटते रहे कि अफगानिस्तान से आप मच जाएं, भाई उनकी अपनी ज़रूरतें हैं। अब कोरोना के बाद तो ठहरना और भी मुश्किल है। अब तो वहाँ जो अमरीकी हैं वो दोहरे अजाब में है ना। अमरीकी सोल्जर अच्छा लड़ाई लड़ने वाला नहीं होता। एक दफ़ा पाकिस्तान की सरहद के करीब एक मैसेज मिला पाकिस्तानियों को कि हमें बचाओ, तो 4 अमरीकी फ़ौजियों को बचाया गया जो सर से पाँव तक लोहे में गर्क थे। अगर गोली लगती भी तो उनको कुछ बिगाड़ नहीं सकती थी। और ऊपर से कोरोना, अमरीकी कहाँ था, पानी नहीं पीता अफगानिस्तान का। अफगानिस्तान में हज़ारों बरस से लोग पानी पी रहे हैं, जिंदा सलामत हैं, और फिल्टर लगा दिए तो पानी को क्या होता है, पानी को तो एक फिल्टर की ज़रूरत, पानी बाहर से आता है। ये उन बेचारों की हालत है, उन्होंने क्या जंग लड़नी है, वो जा रहे हैं। मेरी ख्वाहिश है, आपको अजीब लगेगी, कि इंडिया वहाँ फ़ौज उतार दे, 2-4 डिवीज़न फ़ौज भेज दे, और एक दफ़ा वो तमाशा देख ले जो 1000 बरस पहले उन्होंने देखा था। और उस पहाड़ी के सिलसिले का नाम ही को हिंदू कुश हो गया था। उसकी वजह भी उन पता है कि क्या हुआ था उनके साथ, जिसकी वजह से इस पहाड़ी तो वो उसको थपकी दे रहे हैं। भाई आप क्या थपकी देंगे, अशरफ गनी को आपकी थपकी, उसके पास कोई फौज है? $2 बिलियन के $3 बिलियन कहाँ से आएंगे फौज के लिए? और कबायली माशरा है। उसको क्या उसका नाम था, जनरल, अजीब सा नाम था, ज़हन से उतर जाता है, जनरल क्या नहीं, उसको समझाते रहे फौज नहीं बन सकती। $8 बिलियन चाहिए एक कबायली माशरे की फ़ौज को। कौमी फ़ौज बनाने के लिए तवील अरसा चाहिए, तो तितर-बितर हो जाएगी फ़ौज रफ्ता रफ्ता। और उनकी वफादारी कबाइल से ज़्यादा है। मसलन शमाल वालों के साथ है, हज़ारा जात वालों के साथ है, और शमाल के लोग ज़्यादा हैं, आबादी पश्तून ज़्यादा है। सही। तो इंडिया उनकी क्या मदद करेगा? लेकिन हारून साहब, कुरैशी साहब, अभी आप कल कह रहे थे कि बड़े वो इस काबिल ही नहीं है कि वज़ीर ख़ारजा हों, मगर कुरैशी साहब कह रहे हैं कि जो बलूचिस्तान के अंदर बैरूनी मुदाखलत होने का खदशा और हो भी रही है, तो इस पर कौमी इत्तेफाक़ी राय होना चाहिए। अगर वो चाहें तो वो कोयटा जा सकते हैं, वरना मैं दावत देता हूँ कि वज़ारत ख़ारजा आ जाए, बैठ के बात करते हैं इसके ऊपर। नहीं, बात करने में तो देखिए ना, वैसे इसमें असल मुजरम जो है ना पाकिस्तान के मामले में, वो इंटेलिजेंशिया, मैं नाम नहीं लूँगा लेकिन सब जानते, कोई ह्यूमन राइट्स कमीशन में बैठा हुआ है, कोई बात अंग्रेजी अखबारों में लिख रहा है, मसलसल फ़ौज के ख़िलाफ़ एक बयानिया तश्कील दे रहे हैं, उसे प्रमोट कर रहे हैं। सब जानते हैं कि जो अखबार ये काम करते हैं, जो दानिश्वर लिखते हैं, इनका CIA से राब्ता है, उन अदारों का। ये वसूलियाँ फरमाते हैं दुबई में, दिल्ली में, काबल में, इंग्लैंड में, अमेरिका में। एक साहब की तो जायदाद भी है इंग्लैंड में भी, अमेरिका में। अच्छा। FBR के पास उसका रिकॉर्ड भी है। हम बार बार मैं कह रहा, उसे ये तासुर होता है कि वो मेरी जाति नापसंद है, ठीक है नहीं, इसको टॉलरेट किया जाता है। इसको क्यों टॉलरेट किया जाता है? एक आदमी के बारे में मैं पूरी जिम्मेदारी से कहता हूँ, लाहौर में रहता है, कि उसका इंडियन एस्टेब्लिशमेंट से राब्ता है, मुझे मालूम है, तो मुझसे 100 गुना ज़्यादा मालूमात ISI के पास है, तो वो किस लिए है? लेकिन यही पॉइंट है हारून साहब, उस मेजर ने ये भी कहा है कि चंद रोज़ पहले, ये जो अभी कल हम जिक्र कर रहे थे बलूचिस्तान की ज़िला केच के इलाके बलीदा के हवाले से, तो उन्होंने पहले भी पेशगोई की थी वहाँ अटैक होगा, और देखें हो गया। वो देखें महदूद हद में कर सकते हैं। अब वो पाकिस्तान आर्मी ने खंदक खोद ली, खारदार तार लग रही है जो मुकम्मल होने वाली है। बीच में तो कई जगह पहाड़ है ना, पूरी 24 किलोमीटर की थोड़ी लगानी है। हर 500 गज के फासले पे एक चौकी भी बनेगी और पेट्रोलिंग भी होगी।
تو اب وہ بہت محدود کر سکتے ہیں. ویسے عجیب قوم ہے, 30 لاکھ افغانوں کو ہم نے یہاں پناہ دیا, اس کا یہ صلہ ہمیں مل رہا ہے, انہیں کھلایا پلایا, ان کا خیال رکھا. دنیا کی کوئی قوم, اب ترکی واحد مثال ہے جو اتنے مہاجروں کو سنبھال رہا ہے. تو آپ اندازہ لگائیں کہ کتنے مہاجروں کو ہم نے سنبھالا اور اس کا کیا صلہ ہمیں ملا, اور اپنی قوم کا کیا امیج انہوں نے بنا لیا ہے, اور کیا کردار اس کا تشکیل لیکن ہارون صاحب تمام مہاجروں کو ایک ہی کیٹیگری میں کھڑا بھی نہیں کیا جا سکتا. میجورٹی ہوئے تو اپنی مزدوری کرتے ہیں, اللہ کے بندے ہیں. کوئی اپنا چھوٹا موٹا کام کرتا ہے لیبر کا, کوئی کسی چھوٹی سی دکان ہے, کوئی چھوٹی موٹی ٹریڈ کرتا ہے. میجورٹی تو یہ ہے. لیکن جو کابل میں بیٹھے ہوئے ہیں انہیں شرم آنی چاہیے, ان لوگوں کو جو پاکستان کے خلاف NDS والوں کو شرم آنی چاہیے. را کے ساتھ ان کی کلیبریشن ہے, اور پاکستان کے 60,000 شہریوں کو شہید کیا. ہم نے انہیں بچایا روس سے, اور اس کا صلہ یہ سوویت یونین ٹوٹ گیا. اور وہ کیا کر رہے ہیں؟ سب نہیں, بیشتر لوگ تو اچھے ہی ہوتے ہیں, بیشتر افغانی بھی اچھے ہیں. میں تو جب گیا تھا 92 میں افغانی, تو میرے ساتھ ایسے کئی واقعات پیش آئے کہ دکاندار نے وہ دام لینے سے انکار کر دیا, اور انٹر کانٹیننٹل میں ہم ٹھہرے, انہوں نے کرایہ لینے سے انکار کر دیا. اچھا, ہاں, وہ تو اچھے لوگ بہت ہیں. لیکن اس کا ایک دلچسپ فقرہ مجھے یاد ہے, مینیجر شریف کا, ہوٹل کے مینیجر کا کیا نام تھا؟ شریف. ان لائک افغان, عام طور پہ یہ نام نہیں ہوتا. میں نے پوچھا شریف کیا حال ہے؟ بھی نئے نئے مجاہدین آئے تھے. اچھا, تو اس نے کہا تفصیل سے بتاؤں یا مختصر؟ میں نے کہا مختصر, پھر تفصیل بعد میں پوچھیں گے. اس نے کہا ایک قسم کا پاگل چلے گئے, دوسرے قسم کے آگے. چلے اس کے ساتھ ہی میں بریک کی طرف بڑھ رہی ہوں. اور صاحب ایک چھوٹی سی بریک کی طرف بڑھتے ہیں, بریک سے واپس آئیں گے. ایک تو بات کریں گے یوم یتامہ کے حوالے سے کہ کتنی عظیم نیکی ہے کسی یتیم کی کفالت کا ذمہ اٹھانا, کسی یتیم کے سر پر ہاتھ رکھنا, اس سے متعلق بات کریں گے. مگر اس کے ساتھ ساتھ آزادی صحافت کے اوپر میں تفصیل سے ہارون صاحب کا تجزیہ حاصل کروں گی کہ کیا پاکستان کے اندر آزادی صحافت محدود ہوتی جا رہی ہے. ایک چھوٹی سی بریک, ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. ہارون صاحب, یوم یتامہ پہ بات ہوگی, مگر میں چاہ رہی تھی آزادی صحافت پر کچھ آپ کا تجزیہ حاصل کیا جائے. آزادی صحافت کہا جاتا ہے کہ اب جتنی آزادی ہے پاکستان کے اندر اتنی آزادی کبھی نہیں تھی. کیا واقعی ایسا ہے یا ہماری آزادی صحافت بالکل محدود سطح کے اوپر ہے؟ بہت ہی دباؤ ہوتا تھا. یعنی میں نے دیکھا جب میرا زمانہ صحافت شروع ہوتا ہے یا خان سے, تو بڑا دباؤ تھا. کسی کی مجال نہیں تھی کہ لفظ لکھے. مطلب ملک ٹوٹ گیا اور میڈیا حقائق نہیں بتا سکا. اگر میڈیا آزاد ہوتا تو ملک شاید نہ ٹوٹتا. مطلب یہ بھٹو صاحب, اس میں 3 سازشی کردار سے سب سے بڑھ کر تو آبویسلی یحییٰ خان, جو الیکشن کرانے کے بعد اس کا کیا حق تھا؟ وہ چیف آف آرمی اسٹاف رہتا, ایکسٹینشن لے لیتا, بس اس سے زیادہ اس کا کیا تھا. تو شیخ مجیب الرحمان اور بھٹو دوسرے نمبر کا ملزم ہے. شیخ مجیب الرحمان کو اقتدار مانگ رہا تھا, جب وہ اقتدار مل جاتا تو اللہ کے بدلوں سے کرم سے 6 مہینے میں ان پاپولر ہو جاتا بنگال میں. حالانکہ اکثریت اور بعد میں بھی ان پاپولر ہوا, اسے قتل کیا گیا, اور اس کے قاتلوں نے حکومت کی ملک پہ, انہیں کچھ حمایت حاصل تھی تو کی نا. بھٹو صاحب کے زمانے میں تو اخبار بند ہوتے تھے اور لوگ جیلوں میں جاتے تھے. ٹھیک ہے, اور ڈی جی پی اور آفس سے ٹیلی فون آتا تھا, یہ خبر 3 کال میں لگا دیں, اور لگا دی جاتی تھی, ایک آدھ اخبار کے سوا. آج اس کے مقابلے میں بہت آزادی ہے. یہ سلسلہ شروع ہوتا ہے 88 سے آزادی صحافت کی, بڑی دلچسپ تاریخ ہے. ایز غلام اسحاق خان ٹک اوور, اس نے پریس اینڈ پبلیکیشنز آرڈیننس منسوخ کر دیا. عجیب بات, جس کے ساتھ کبھی میڈیا نے نہ پہلے نرمی کی نہ بعد میں نرمی کی. اچھا, انہوں نے یہ اقدام کیا. انہوں نے منگاؤ جی پریس اینڈ پبلیکیشن. وہ کام کرنے والے آدمی تھے, وہ باتیں نہیں کرتے, وہ بیان نہیں جاری کرتے تھے, وہ داد نہیں مانگتے تھے, ان کا کوئی پوسٹر نہیں چھپتا تھا, ان کی تصویر نہیں چھپتی تھی. وہاں سے آزادی صحافت کا دور. اور دوسری وجہ یہ تھی کہ بے نظیر کی حکومت تھی اور وہ بہت کمزور تھی. اسٹیبلشمنٹ کو بھی سوٹ کرتی تھی آزادی. اسٹیبلشمنٹ کی مرضی کے بغیر نہیں اس طرح کے کام ہو نہیں سکتا تھا. تو وہ یہ سلسلہ جاری رہا. لیکن سب سے بڑا کارنامہ تو اس معاملے میں ایک ملٹری ڈکٹیٹر کا ہے, جنرل پرویز مشرف کا. اس نے اتنے بہت سے چینل کھول دیے, ایسا ہی ہے. اور ان چینلوں نے اس کے ساتھ کیا کیا؟
हैं, वो इसका गिला भी नहीं करता। इन था तो वो मिलिट्री डिक्टेटर ही, और मिलिट्री डिक्टेटरशिप की कोई अच्छी चीज़ तो नहीं है एक कौम की आज़ादी में। लेकिन फिर उसने बंद किए, मैं खोल भी दिए, बंद किए, खोल भी दिए। बड़ा मतलब ये है कि बाज़ादारों को बहुत शदीद नुकसान हुआ उसको। लेकिन सिविल हुक्मरान क्या करते रहे? नवाज शरीफ साहब ने जंग के, युद्ध था ही नहीं, जंग के दफातर के गिर्द पुलिस ने घेरा डाला हुआ था, 4 सफ़े का अखबार छपता था, वो भी मुश्किल, अंदर जाने नहीं देते थे। तहरीक चली, दिस वाज वन ऑफ द रीजंस के वो नवाज शरीफ गया उस वक्त। माशाल्लाह जो लगा ना, तो लोग तंग आए हुए थे। जब जिस दिन नवाज शरीफ गया है और सर्वे किया गैलप ने, तो 24% नवाज शरीफ की हमायत थी, सिर्फ 24%, और 70% जो थे लोग उन्होंने हमायत की, और कुछ लोग जो थे उन्होंने राय नहीं दी। 4% या 5%, 6% राय नहीं, या शायद 10% ने राय नहीं दी, 70%, मगर 24% सपोर्ट रह गई थी। भुट्टो साहब ने क्या, सिविलियन हुक्मरानों ने हमारे साथ क्या किया। और अब ये आए, अब नवाज शरीफ के 2 कार्ड थे। एक तो उन्होंने, आपको पता, नजम सेठी को गिरफ्तार किया था। जी बिल्कुल बिल्कुल। और मलिया लोधी को गिरफ्तार किया था और बगावत का मुकदमा बनाया था। सेठी साहब को तो बिल्कुल। दूसरी तरफ वो ब्राइब करते थे। उन्होंने ऐसी बारिश की मीडिया पर, एक इंडिविजुअल्स को बहुत नवाजा। खान साहब कहते रहते हैं कि जी लफाफे, और उनका मीडिया सेल कहता रहता है ज़रा अखलाक की जरूरत का मुजाहरा करें, कार्रवाई करें। जिन लोगों की एसेट्स बियॉन्ड मीन्स हैं, उनके मैं एक एंकर को जानता हूं जिसको नवाज शरीफ साहब ने 5 करोड़ रुपए भिजवाए थे। अब जब मैं इस तरह की बात करता हूं तो फ़ौरन मेरे ख़िलाफ़ कोई ना कोई अपना वीडियो मैसेज कराया होता है, और होता भी किसी ऐसे शख्स के ज़रिए है जिसकी थोड़ी बहुत साख हो, ताकि इसको रोका जा सके। रुकने वाले हम हैं, हम इस पेशे में नहीं रुकने, हमने नहीं CSS का इम्तहान देते हैं। उस वक्त तो यही बड़ी आबरूबंदी की बात ही, CSS का इम्तहान दो, अल्लाह के फजल से पास कर लेते हैं। अगर सहाफत का इम्तहान पास कर लिया तो वो भी कर लेते। तो इसमें पेशे में इसलिए तो नहीं आए थे कि लोगों से डर जाएं। ये तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने तौफीक अता किया, डरते वरते तो नहीं है। जितना मर्जी जाए, 5 करोड़ रुपए भेजे थे उसको 2013 के इलेक्शन में। 2018 में तो पैसे देने का फायदा कोई नहीं था। इस्टेब्लिशमेंट तय कर चुकी थी। शहबाज शरीफ साहब ठीक कहते हैं, ये चाहते थे मुझे बना दें, इमरान खान चाहते थे मुझे बना दें। वोट दोनों के थे, लेकिन फिर ये इस्टेब्लिशमेंट की मदद, फैसला ये हुआ कि इमरान खान, अब इमरान खान साहब दूसरी इंतहा पे चले गए। उन्होंने तो इश्तहारात की बारिश की, बंद कर दो। एक इंतकामी जहन है। लेकिन जब से ये आदमी बना है शिबली फराज, इसका रवैया मुख्तलिफ है। मैं देखता हूँ, मैंने ठीक हिसाब नहीं लगाया, इश्तहार भी कुछ जारी हो रहा है। ताज़ा तरीन वाक़या ये है कि एक चैनल की और सिंध हुकूमत की ठन गई है जी। और जिस लेटर को वो कह रहे हैं, आपने पढ़ा है, मैंने पढ़ा है, जिस लेटर को वो कह रहे हैं, उन्होंने अपने नुमाइंदा निगारों से सिंध में कहा कि हस्पतालों में जाएं और देखें कि ये 550 अरब रुपए जो इन्होंने 7 साल में खर्च किए हैं, ये इतने सालों में, उनका कुछ क्या वाकई खर्च हुए हैं? भाई अगर आपने खर्च किए तो आपका फिक्र क्या है? मगर सईद गनी साहब को आप जानते हैं, जब वो गुस्से में आए, जब वो डंडा लेके खड़े हो गए और उन्होंने कहा लानत, और ये सिलसिला शुरू किया। बीमारी की बात जब लेकिन से होगा तो क्या? हाँ चलो, अल्लाह ने सेहत दी, बहुत अच्छी बात है। अब होगा क्या? कुछ अरसे के बाद इनकी सुलह हो जाएगी। सिंध हुकूमत इस पोजीशन में नहीं है। वो मीडिया, मुशाहिद हुसैन सैयद साहब कहते हैं अदालतों से और मीडिया से नहीं लड़ना चाहिए, ठीक है ना? तो जो मीडिया से लड़ता है, मीडिया अगर एक दिन उसका कर्ज नहीं चुका सकता तो फिर आने वाले वक्त में चुका देता है। मीडिया की यादाश्त हाथी की यादाश्त की तरह होती है, ऊँट की यादाश्त की तरह होती है, कभी भूलता नहीं है। तो मुतवाज़न रवैया बेहतर है। अच्छा, इसका मतलब ये नहीं कि मीडिया ठीक है, नहीं, मीडिया में सनसनी पसंद लोग हैं, 100% नहीं कहा जा सकता। मीडिया में लोग गलत खबरें देते हैं, मीडिया में लोग पार्टियों के लिए काम करते हैं, मरियम के लिए काम करते हैं, पीपल्स पार्टी के लिए काम करते हैं, PTI के लिए काम करते हैं। मुझ पर आजकल बहुत मेहरबान है PTI वाले, उनके जो अखबार नवीस है उनसे कहा गया है कि इसको ज़रा दबाओ, तो दबा लें। इख्तियार तो अल्लाह का है, बंदों का तो है नहीं। आपके बेली ने नहीं कुछ कहा, आपके बेली ने कुछ नहीं कहा। हमारा बेली तो ये कहता है दबा के रखो इसको। हमारा बेली जो है ना, वो मुझे चूंकि जानता है। देखिए, जो दोस्त होता है, बदतरीन दुश्मन दोस्तों में से मिलते हैं। मैं उसका दुश्मन नहीं हूँ। आपने देखा ही है, मैंने
اس کے پازیٹیو پہلو بھی اجاگر کرتا رہتا ہوں. اچھا ہارون صاحب، یہ ڈسکشن تھوڑی لمبی ہو جائے گی. مقابل کی تاریخ میں جو پروگرام سب سے زیادہ پاپولر ہوا جو اس کی شخصیت پہ میں نے گفتگو کی تھی، اگر میں نے نیگیٹو گفتگو کی ہوتی، بیلنس نہ کی ہوتی، تو سب سے زیادہ پاپولر کیسے ہوتا؟ چلیے، وہ معمول سے 5 گنا زیادہ دیکھا گیا. صحیح. اچھا ہارون صاحب، لیکن مجھ پر پابندی ہے، میں نہیں جا سکتا سرکاری بریفنگز میں. میں اپنے عزیز دوست عمران خان کا اس پہ شکر گزار ہوں. یہ جو میرے پاؤں سے زنجیر انہوں نے کاٹ دی ہے، اس دن دیکھا آپ نے، انہوں نے کوشش کی مجھے اکسانے کی، مگر اکسانے پہ میں کہا آتا ہوں. میں نے بڑا مس کیا کہ ہارون صاحب نے گفتگو نہیں کی. اچھا ہارون صاحب، لاسٹ 3 منٹ سے میں چاہ رہی تھی یوم یتامہ کے حوالے سے تھوڑا لوگوں میں ایک اویئرنیس بھی، اور بتایا بھی آپ کے آج کا دن کتنا زیادہ امپورٹنٹ. دیکھیے، جس فضا میں جناب رسالت مآب تشریف لائے تھے صلی اللہ علیہ وسلم، اس میں بچیوں کو دفن کر دیا جاتا تھا. یتیموں کا ساری دنیا میں کوئی پوچھنے والا نہیں تھا. جناب رسالت مآب یعنی جو پیغمبران عظام گزرے وہ تو ظاہر ہے ہوں گے، اور ان کے ارد گرد جو لوگ تھے، جناب عیسیٰ علیہ السلام اور ان کے فدائین، اور جناب موسیٰ اور ان کے ساتھی، قریب کچھ لوگ ہوں گے. لیکن اسلام نے اس کو پہلی دفعہ انسٹیٹیوشنلائز کیا، اور اتنی توجہ جناب رسالت، اتنی قرآن میں آیات ہیں، اتنی احادیث ہیں، وقت ہوتا تو میں سب بیان کرتا. مطلب یہ ہے، رسول اللہ نے فرمایا کہ یتیم کے سر پہ ہاتھ رکھو، اس کے جتنے بال ہیں اتنی نیکیاں. ذرا تصور کیجئے کتنا اجر ہے. یعنی قرآن کریم کا ایک حرف آپ پڑھتے ہیں تو اس کی 10 نیکیاں. ٹھیک ہے، اور یتیم کے سر پہ تو لاکھوں بال ہوتے ہیں. اگر محبت سے کسی نے ہاتھ رکھا تو اللہ چاہتا ہے دل نرم ہو. آپ تشریف لے جا رہے تھے عید کے لیے، یتیم بچے کو دیکھا، عید کی نماز اس دن دیر سے ہوئی، اسے لے گئے گھر. جہاں جناب حسن جناب حسین کی عمر کا ہوگا، ان کا کوئی لباس ہوگا پہنا، یا جیسے بھی جناب رسالت میں آپ کسی کام کا ارادہ کریں تو لوگ خود بھاگتے ہوئے چلے آتے تھے کہ کوئی حکم ہے تو ہم انجام دیں. اس کو آج یوم یتامہ ہے، ٹھیک ہے، اور اگر کسی نے ادارہ بنا کے کام کیا ہے 2005 کے زلزلے کے بعد 12,000 یتیموں کو، تو وہ ان کا ادارہ ہے الخدمت والوں کا. تو انہوں نے بھی آج سب اخبار نویسوں سے کہا کہ ہم نے کوشش کر کے ریزولوشن منظور کرایا قومی اسمبلی سے یہ، اور OIC نے ویسے اس کو قرار دیا تھا. تو میں جب سوچ رہا تھا اس پہ تو ایک عجیب خیال میرے ذہن میں آیا، جنت کتنی آسان ہے، حصول جنت کتنا آسان ہے، بہت آسان. خدا نے کتنے بے شمار دروازے کھول کے رکھے ہیں، ہم نے مشکل بنا دیا. کسی کی جان بچا لو، کوئی آدمی بیمار ہے اور مرنے والا ہے، اس کی جان بچا لو، تم جنتی ہو. اپنی آمدن کا کچھ حصہ خیرات کرو، وہ میں تمہیں دنیا میں ہی واپس کر دوں گا بڑھا کے واپس ہوگا. مگر یہ ہے کہ تم پر جنت کا دروازہ کھول دیا جائے گا. قرآن میں لا خوف علیہم ولا هم یحزنون، ایسے آدمی کو خوف اور غم سے آزاد کر دیا جائے گا. بعض علماء کہتے ہیں دنیا ہی میں، اور ہمارا مشاہدہ یہی ہے، دنیا میں سخی میں خوف اور غم نہیں ہوتا، اور اس کی آمدن بڑھتی رہتی ہے. ٹھیک ہے، تو یتیموں کی خدمت جو ہے اس کو انسٹیٹیوشنلائز کیا اسلام نے. یہ دنیا میں تو آج ہیومن رائٹس، وہ کارٹر تھا پریزیڈنٹ جس نے شروع کیا تھا، تو اسلام نے کیا. یہ جو 12,000 بچے ہیں قوت والے جن کو پال رہے ہیں، تو ان کی ذمہ داری لینی چاہیے. ایک ایک کی لے لیں. 12,000 کیا ہوتا ہے؟ صحیح، بالکل. 12,000 آدمی آگے بڑھیں. ایک تو ان کا رزق کم ہوگا نہیں، وہ ان کا رزق ہی نہیں ہے، وہ خدا کا اس یتیم بچے کا رزق ہے، اس کو بھیجیں گے اللہ دے دے گا، مل جائے گا، وہ اللہ کا پکا وعدہ ہے. دوسرا یہ ہے کہ یتیم کو پالنے والے کے لیے بڑی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بڑے وعدے ہیں پختہ. اور یہ مشہور خاندانوں میں ویسے تو یہ سیاسی لوگ ہیں، صرف ایک چودھری پرویز الہی کی بیگم ہے جو یہ کام کرتی ہے. اللہ تعالیٰ سب کو توفیق دے کہ یتیموں کے سر پہ ہاتھ رکھے، ان کی کفالت کا ذمہ اٹھائے. ہارون صاحب آپ کا بہت شکریہ، میں دیکھنے والوں کا بہت شکریہ. اپنا بہت سارا خیال رکھیے. اللہ حافظ.